बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्राहीम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम ख़बर शामिल करते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब नवंबर के पहले हफ्ते में 4 रोज़ा दौरे पर चीन रवाना होंगे। ये दौरा 4 से 7 नवंबर तक जारी रहेगा, जिस दौरान इनकी मुलाकात चीनी सदर से होगी। सदर जरदारी साहब 5 नवंबर को शंघाई आलमी नुमाइश में भी शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक चीनी क़यादत के साथ मुलाकातों में सी पैक फ़ेज़ 2, पाक चीन तल्लुकात और इलाकाई व आलमी सलामती जैसे आम अमूर पर मशावरत की जाएगी। ये दौरा इस वक्त हो रहा है जब रवां माह चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग ने पाकिस्तान का 4 रोज़ा दौरा किया, जिसमें उन्होंने इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराह इजलास में शिरकत की थी। उसके बाद एक और ख़बर शामिल करते हैं कि इस्लामाबाद की असनाद दहशतगर्दी अदालत ने पुलिस वैन से मुबैना तौर पर फ़रार होने की कोशिश करने वाले PTI के 86 मुलज़मान को ज़मानत पर रहा करने का हुक्म दे दिया। असनाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सपरा साहब ने PTI के 2 MPAs, 34 पुलिस एहलकार, 42 रेस्क्यू एहलकारों समेत 86 मुलज़मान की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त पर समाअत की। मुलज़मान की जानिब से अंसर कियानी, मुर्तज़ा तूरी और मिर्ज़ा आसिम बेग अदालत में पेश हुए। अदालत ने मुलज़मान की ज़मानत मंजूर करते हुए रहा करने का हुक्म दे दिया। मुलज़मान जुडिशनल रिमांड पर अडयाला जेल में कैद थे। उसके बाद आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से रूसी नायब वज़ीर दिफा कर्नल जनरल फोमेन की JHQ में आम मुलाकात हुई। मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी और 2 तरफ़ा दिफाई ताउन के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल आसिम मुनीर साहब ने रूस के साथ रवायती दिफाई तल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का अज़म किया। पाकिस्तान और रूस ने मुख्तलिफ सिक्योरिटी और दिफाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी इत्तफ़ाक़ किया। इस मौके पर कर्नल जनरल फोमेन ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फ़ौज की कामयाबियों की तारीफ़ की। उन्होंने इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए आलमी बरादरी की मुश्तरका काविशों की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। उसके बाद वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि बेगम साहिबा की रिहाई और पेशावर रवानगी मामूल की कार्रवाई नहीं है। अली अमीन गंडापुर का पहले धमकियां देना, जलसों से गायब होना और फिर नमूदार होना मामूल की कार्रवाई नहीं है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर एक बयान में ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि पंजाब को खैराबाद कहकर CM हाउस पेशावर में डेरे डालना पस पर्दा दस्तान की निशानदही है। ये दोनों शख्सियात किसी नूरा कश्ती और माफ़ी तलाफ़ी की खबर देती हैं। उन्होंने कहा कि यह सब कुछ बानी PTI की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं हो रहा। ये मिलकर कारकुनों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। उसके बाद स्याहों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सियाहत को फ़रोग़ देने और स्याहों की आसानी के लिए एक आम मंसूबे की मंजूरी दी है, जो अभी मुकम्मल होना बाकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब की ज़ेर सदारत महकमा सियाहत का इजलास हुआ, जिसमें मेज़बान के नाम से होम स्टे टूरिज़म मंसूबे को हतमी शक्ल दे दी गई। मंसूबे का बाज़ाब्ता इजरा के लिए रवां साल 15 दिसंबर की डेडलाइन मुकर्रर की गई। इजलास में फ़ैसला किया गया कि घरों में सियाहों को मियारी रिहायशी सहूलतों के लिए 30 लाख तक बिलासूद कर्जा दिया जाएगा। इब्तदाई तौर पर मंसूबा 395 मिलियन रुपए की लागत से शुरू किया जाएगा। सियाती अजला में 2 कमरे तामीर या पहले से कायम कमरों की तज़ीन व आराइश कर सकते हैं। फैसला किया गया कि अपर और लोअर चतराल, अपर और लोअर दीर
ایبٹ آباد، منسیرہ اور سوات میں ابتدائی طور پر منصوبہ شروع ہوگا۔ قرضوں کی واپسی کی مدت 5 سال ہوگی، جبکہ واپسی کا عمل قرضہ لینے کے دوسرے سال سے شروع ہوگا۔ اجلاس میں علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں صحت کے فروغ کے بے پناہ مواقع ہیں، جبکہ آمدن اور روزگار پیدا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ صحتی علاقوں میں قائم ٹورسٹ فیسیلیٹیشن سینٹرز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے سینکڑوں کارکنوں کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت ATC نے پاکستان تحریک انصاف کے 532 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی، جنہیں شناختی پریڈ کے لیے بھیجا گیا تھا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے ملزمان کی درخواستوں پر سماعت کی۔ ملزمان کی جانب سے انصار کیانی اور دیگر وکلاء عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ملزمان کو 20-20 ہزار روپے کی ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا۔ گزشتہ روز انسداد دہشت گردی کی عدالت نے کیس سے 28 ملزمان کو بری کر دیا تھا۔ واضح رہے کہ PTI کے 532 کارکنوں کے خلاف تھانہ سنگجانی اور سیکریٹریٹ سمیت 11 تھانوں میں مقدمات درج ہیں۔ اس کے بعد ایک اور نیوز آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینیٹر ثانیہ نشتر صاحبہ سینٹ نشست سے مستعفی ہو گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق ثانیہ نشتر صاحبہ نے جنیوا میں بین الاقوامی ادارے میں ملازمت اختیار کرنے کے باعث استعفیٰ دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سابقہ وفاقی وزیر ثانیہ نشتر صاحبہ نے اپنا استعفیٰ سینٹ سیکریٹریٹ کو بھجوا دیا ہے۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ 2021 میں خیبر پختونخوا سے سینیٹر منتخب ہوئی تھیں۔ وہ PTI کے دور حکومت میں معاون خصوصی برائے تخفیف غربت اور سوشل سیفٹی بھی رہ چکی ہیں۔ اس کے بعد اسد عمر صاحب کے حوالے سے ایک خبر گردش کافی عرصے سے، وہ سیاست سے بھی دور ہیں اور بالکل وہ ایک خاموش زندگی گزار ہیں۔ ان کے حوالے سے کئی خبریں گردش کر رہی ہیں۔ اسد عمر صاحب نے، جنہوں نے گزشتہ سال PTI سے رائے جدا کرنے کے ساتھ سیاست بھی چھوڑنے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد وہ سیاست سے دور زندگی گزار رہے ہیں، ان کے بارے میں افواہیں گردش کرتی رہتی ہیں۔ اسد عمر صاحب 9 مئی واقعات کیس میں ضمانت کے لیے لاہور میں ATC میں پیش ہوئے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے شکوہ کیا کہ ان کے بارے میں غلط خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ اسد عمر صاحب نے کہا جا رہا ہے کہ میری صدر آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اور میں نے پیپل پارٹی کو جوائن کر دیا ہے۔ اسد عمر صاحب نے کہا کہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں، یہ جھوٹی خبریں چلائی جا رہی ہیں اور میں دوسری پارٹی میں جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ فواد چودھری صاحب کے حالیہ کچھ عرصے میں سیاست میں دوبارہ انٹری پر ان کا کہنا تھا کہ فواد چودھری صاحب بہت گولہ باری کر رہے ہیں، انہیں یہی کہوں گا کہ وہ ہاتھ ہلکا رکھیں۔ ATC لاہور میں 9 مئی واقعات کے سلسلے میں اسد عمر صاحب کی عبوری ضمانت میں 19 نومبر تک توسیع کر دی اور سماعت ملتوی کرتے ہوئے اگلی سماعت پر DSP لیگل کو ذاتی حیثیت میں عدالت طلب کر لیا۔ تو یہ اسد عمر صاحب نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ جو سوشل میڈیا پر یہ باتیں افواہیں پھیل رہی ہیں کہ اسد عمر صاحب نے پیپلز پارٹی جوائن کی، تو اس بارے میں وہ بیان دے رہے تھے کہ یہ باتیں سراسر جھوٹی ہیں اور میں کسی دوسری پارٹی میں کبھی بھی نہیں جا سکتا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔